आर्मी चीफ का 25 मई को यौम तकरीम शोहदा पाकिस्तान मनाने का ऐलान। शोहदा की यादगारों पर हमले नाकाबिले बर्दाश्त हैं। आर्मी चीफ जनरल नासिम मुनीर ने फौजी तनसीबात, यादगारों और शोहदा की यादगारों पर हमलों को इंतहाई अफसोसनाक करार दिया। GHQ में तकरीब से खिताब में कहा, मजबूत फौज मुमलिकत की सलामती और इत्तेहाद की जामिन होती है। शोहदा की अजीम कुर्बानियों की वजह से हम एक आज़ाद फ़ज़ा में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। शोहदा की कुर्बानियाँ और गाजियों की खदमात हमारा कीमती असासा और सरमाया इफ्तिखार है। सिपह सालार ने शानदार खदमात पर पाक फौज के 51 अफसरान को सितारे इम्तियाज़ मिलिट्री, 22 अफसरान और जवानों को तमगा बसालत और 2 जवानों को अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी मेडल के एजाज़ से नवाजा। भारत G20 इजलास की सदारत का गैर कानूनी इस्तेमाल कर रहा है। भारत ने सलामती काउंसिल की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियां की हैं। कश्मीरी अवाम को उनके बुनियादी हकूक से महरूम किया जा रहा है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो का आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब, कहा कि मकबूजा कश्मीर कुर्राए अर्ज़ पर सबसे ज़्यादा मिलिटराइज्ड खित्ता है। वादी खुली जेल में तब्दील हो चुकी। 5 अगस्त 2019 के बाद जुल्म और बर्बरियत का नया दौर शुरू हुआ। गुज़श्ता 75 साल से कश्मीरियों को अपने मुस्तकबिल का फैसला करने से रोका जा रहा है। भारत को सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल करना होगा। ये कोई हुब्बुल बत्ती नहीं, ये सरीहन दहशतगर्दी और पाकिस्तान दुश्मनी है। दुश्मन 75 साल में वो काम न कर सका जो 9 मई को एक दिलखराश वाक़े के जरिए पूरे पाकिस्तान में हुआ। जलाओ घेराव में मुलव्वस अफराद को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। 9 मई का दिन पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। शहीदों के बच्चों और गाजियों के साथ जुल्म और नाइंसाफी काबिले मजम्मत है। ये काम किसी पाकिस्तानी का नहीं, दहशतगर्द का काम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कोयटा में नेशनल गेम्स की इफ्तिताही तकरीब से खिताब, कहते हैं कि दुश्मन 75 साल में वो काम नहीं कर सका जो 9 मई को किया गया। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए फौज पाकिस्तान के जवानों और अफसरान ने कुर्बानियां दी। दहशतगर्द अब भी कभी कभी सर उठाते हैं, उनका सर कुचलना पड़ेगा। खिलाड़ियों का कप्तान से राहें जुदा करने का सिलसिला जारी। चौधरी वजाहत हुसैन का तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान। परवेज इलाही से भी राहें जुदा कर ली। मीडिया से गुफ्तगू में कहते हैं, पूरा पाकिस्तान 9 मई के वाकयात की मजम्मत कर रहा है। PTI से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग से कभी भी राहें जुदा नहीं की। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के मरकजी सदर चौधरी परवेज इलाही का पार्टी से राबता मुनक़ता। ज़राए के मुताबिक साबिक वज़ीर आला पंजाब गुज़श्ता 3 दिन से पार्टी के साथ राबते में नहीं है। चौधरी परवेज इलाही का तहरीक इंसाफ को खैर बात कहने का इम्कान भी है। कल से चौधरी परवेज इलाही अपनी फैमिली के राबते में भी नहीं है। फैसलाबाद से PTI रहनुमा फैजुल्लाह कमोका ने भी इमरान खान को खैर बात कह दिया। कहते हैं अभी फैसला करना है कि सियासत करनी है या नहीं। 9 मई के वाकयात के बाद सोच समझकर पार्टी छोड़ने का फैसला किया। गुजरांवाला से साबिक सूबाई वजीर पीर सैयद सईदुल हसन शाह ने भी इमरान खान का साथ छोड़ दिया। कहते हैं कि 9 मई के वाकयात से मेरी और मेरे हल्के के अवाम की दिल आजारी हुई। पुरतशद्दुद और शिद्दत पसंदी के वाकयात की शदीद मजम्मत करते हैं। पंजाब की निगरान हुकूमत ने सूबे में फौरी इंतखाबात की मुखालफत कर दी। इलेक्शन की तारीख देना सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार नहीं। 14 मई को इलेक्शन की तारीख देना इख्तियारात की आनी तकसीम की खिलाफ वर्जी है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। जवाब में कहा गया कि 9 मई के वाक़े के बाद सिक्योरिटी हालात तब्दील हो गए। सिविल और मिलिट्री अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। पंजाब में इलेक्शन के लिए 5,54,000 एहलकार दरकार होंगे। इस वक्त इलेक्शन हुए तो सिर्फ 70,000 की नफरी है। उधर वफाकी हुकूमत की भी इंतखाबात के फैसले पर नजरसानी की सदा। सुप्रीम कोर्ट ने जवाब जमा। ऑडियो लीक्स दुरुस्त हैं या नहीं? जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में जुडिशल कमीशन की कार्रवाई का आगाज। तमाम ऑडियो लीक्स के ट्रांसक्रिप्ट तलब। अटॉर्नी जनरल को 24 मई तक ऑडियोज में शामिल तमाम अफराद के नाम, ओहदे, पते और राबता नंबर्स भी देने की हिदायत।
کمیشن کا کارروائی پبلک کرنے کا اعلان، اخبارات میں اشتہارات کے ذریعے عوام سے بھی معلومات مانگی جائیں گی۔ کمیشن کے سربراہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے دائرہ اختیار میں مداخلت نہیں ہوگی۔ کمیشن کسی جج کے خلاف کارروائی کر رہا ہے، نہ کرے گا۔ پیش ہونے والا کوئی بھی ملزم نہیں، سب کو احترام دیا جائے گا۔ کمیشن کی کارروائی 27 مئی تک ملتوی۔ آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کا قیام سپریم کورٹ میں چیلنج۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے عدالت عظمیٰ میں آئینی درخواست دائر کر دی۔ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن العدم قرار دینے کی صدا۔ چیئرمین تحریک انصاف نے موقف اختیار کیا۔ چیف جسٹس پاکستان کی اجازت کے بغیر کسی جج کو کمیشن کے لیے نامزد نہیں کیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ کے کسی جج کے خلاف تحقیقات یا کارروائی کا فورم صرف سپریم جوڈیشل کونسل ہے۔ ادھر مسلم لیگ نون کے رہنما پرویز رشید نے ٹویٹ کیا، آڈیو لیکس جوڈیشل کمیشن کے قیام کو چیلنج کرنا عمران کے ڈان اور سیسیلین مافیا ہونے کی تصدیق ہے۔ کسی بھی جرم کی تفتیش سے فرار کے راستے تلاش کرنا اعتراف جرم کے مترادف۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے گھر کا لگژری ٹیکس ادا کر دیا۔ 14,40,000 روپے بینک میں جمع کروا دیے گئے۔ ٹیکس ادائیگی کی آج آخری تاریخ تھی۔ عمران خان نے ادائیگی کی رسید محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے حوالے کر دی۔ عمران خان کو زمان پاک میں رہائش گاہ کا لگژری ٹیکس ادا کرنے کا نوٹس بھیجوایا گیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کا شیریں مزاری کو رہا کرنے کا حکم۔ پی ٹی آئی کی خاتون رہنما کو احتجاجی سرگرمیوں میں حصہ نہ لینے کی تحریری یقین دہانی جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ عدالت کا فیاض الحسن چوہان کو بھی رہا کرنے کا حکم۔ دوسری طرف انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ سابق ڈیپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری کی چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز سے ملاقات۔ سردار دوست محمد مزاری نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی۔ مریم نواز نے دوست محمد مزاری کو پارٹی میں خوش آمدید کہا۔ کہتی ہیں کہ دوست محمد مزاری کے آنے سے جنوبی پنجاب میں نون لیگ مزید مضبوط ہوگی۔ جماعت اسلامی پر کراچی کے لوگوں نے اعتماد کا اظہار کیا اور سب سے زیادہ ووٹ جماعت اسلامی نے اس شہر میں حاصل کیے۔ کراچی کے لوگ بجا طور سے یہ توقع بھی رکھتے ہیں اور انہیں یقین بھی ہے کہ انشاءاللہ میئر جماعت اسلامی کا ہوگا۔ کراچی میں بلدیاتی حکومت کا قیام۔ یونین کونسلوں کے منتخب ارکان نے حلف اٹھا لیا۔ حافظ نعیم الرحمان سمیت دیگر منتخب نمائندوں نے حلف اٹھایا۔ جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے کارکنان کے نعرے، تحریک انصاف کے چیئرمین اور وائس چیئرمین گرفتاری کے ڈر سے غائب۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے پی ٹی آئی کے یو سی چیئرمین کو اٹھا لیا گیا، ہماری اکثریت ہے، پورا انتخابی عمل قبضہ عمل بن چکا۔ پی ٹی آئی کی نشستوں پر بھی قبضہ کیا گیا۔ کراچی کے عوام نے جماعت اسلامی کو ووٹ دیے، کسی کو شہر قائد پر قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ پاکستانی مارکیٹ میں ڈالر کی اجارہ داری قائم۔ انٹر بینک میں ڈالر 74 پیسے مہنگا، 286 روپے 56 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی لمبی چھلانگ 4 روپے اضافے سے 305 روپے پر جا پہنچا۔ ادھر پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 404 پوائنٹس کی مندی رہی۔ سونا بھی 2000 روپے مہنگا، 2,37,300 روپے فی تولہ ہو گیا۔